अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ARP न्यूज़ के साथ मैं हूं अनीसा ज़िया। अपोजिशन ने पिछले दिनों हुकूमत पर काफ़ी गहरी तनकीदें की थी और इमरान खान साहब को उन्होंने टारगेट करते हुए कहा था कि जो इमरान खान साहब हैं वो अवाम में भी अपनी अक्सरियत खो चुके हैं और उन्हें एक फ्रेंडली एडवाइस हम देते हैं कि जब भी आप बाहर निकलें तो हेलमेट का इस्तेमाल लाजमी करें, क्योंकि आप पर अंडों और टमाटरों की बौछार ज़रूर हो सकती है। लेकिन जो अगर हम हालिया सूरत हाल की बात करें तो मेरा नहीं ख्याल कि अपोजिशन जो है वो अपनी स्टेटमेंट को ज़्यादा देर तक डिफेंड कर पाएगी, क्योंकि हालात बहुत ज़्यादा बदल चुके हैं। इमरान खान साहब ने जो आखिरी पत्ता खेला है और जो सरप्राइज़ दिया है वो काफ़ी ज़्यादा शॉकिंग था। इवन इमरान खान साहब ने खुद भी कहा है कि अगर मुझे पता होता कि अपोजिशन की ये हालत होनी है तो मैं शायद इन्हें तरस खाकर सरप्राइज़ पहले ही बता देता ताकि वो इस हाल में ना होते, क्योंकि अपोजिशन इस वक्त हक्की भक्की रह चुकी है कि आखिर ये हुआ क्या है। अगर हम हफ्ते वाले दिन का इजलास भी देखें तो जैसे ही फवाद चौधरी ने स्पीच की और उसके बाद जो डिप्टी स्पीकर ने फैसला सुना दिया कि जो तहरीक अदम एतमाद है वो पाकिस्तानी आइन के मुनाफी है और इसको अभी मज़ीद हम वोटिंग वगैरह नहीं करेंगे और वो चले गए, तो अपोजिशन को तब तक भी नहीं समझ आई कि आखिर ये हुआ क्या है। PTI वाले भी चले गए, जो डिप्टी स्पीकर हैं वो भी चले गए और वो सिर्फ अपोजिशन वहाँ पर बैठी हुई थी और उनकी शक्लें देखने वाली थी कि आखिर ये हुआ क्या है, क्योंकि उन्हें समझने में थोड़ी सी देर लग गई कि आखिर ये हमारे साथ हुआ क्या है। यहाँ पर तो आज वोटिंग होनी थी, हम 172 के बजाय हम 200 लोग लेकर बैठे हुए थे कि आज इमरान खान साहब के खिलाफ वोटिंग हो रही है और वो उनकी जो हुकूमत है वो टूट जाएगी, तो आखिर ये हुआ क्या है। लेकिन जब उन्हें होश आई तो फिर उन्होंने हाथ पांव मारना शुरू किया और उन्होंने फिर जाहिर है स्टेटमेंट्स तो पास करनी थी और उन्होंने काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स भी पास किए, कुछ इमरान खान साहब के अगेंस्ट और कुछ डिप्टी स्पीकर के अगेंस्ट। इन्होंने गैर आइनी फैसला किया है और उनको इसकी सज़ा ज़रूर मिलेगी। लेकिन जो डिप्टी स्पीकर हैं उनका कहना है कि उन्होंने आर्टिकल 5 के तहत फैसला किया है कि जिसमें यही फैसला होना था, और उसके अलावा आर्टिकल 69 को भी अगर हम देखें तो उसमें भी यही है कि पार्लियामेंट में अगर जो डिप्टी स्पीकर हैं वो अपनी किसी भी तरह की जो पावर है वो इस्तेमाल करते हैं इन एनी फंक्शन, तो वो कोई भी कोर्ट उसको जज नहीं कर सकती और उस पर जो है वो फैसला तब्दील नहीं कर सकती, क्योंकि जो उनका वर्ड है वो एक वर्ड हो जाता है और जो फैसला हो जाता है वही फैसला रहता है, क्योंकि पार्लियामेंट के डिसीजंस को सुप्रीम कोर्ट या किसी भी कोर्ट में ले जाया नहीं जा सकता। लेकिन जो अपोजिशन है वो फिलहाल इस सारी सूरत हाल को मानने को तैयार नहीं है और उन्होंने अभी भी यही उम्मीद जाहिर की हुई है कि जो गैर आइनी फैसला हुआ है और जो इमरान खान साहब ने भी जो कॉन्स्टिट्यूशन की बेहुरमती की है और बेइज्जती की है, तजलील की है, तो उन्हें भी इसकी सज़ा ज़रूर मिलेगी। और जो डिप्टी स्पीकर हैं उनको भी कलअदम करने की उन्होंने दरख्वास्त दायर कर दी थी, जो कि रिसेंटली मुस्तरद कर दी गई है कि उनको कलअदम नहीं किया जा सकता। अगर हम हफ्ते से पहले की बात करें जुम्मे वाले दिन की, तो अपोजिशन की तरफ से और उनके जो हामी हैं उन्होंने काफ़ी ज़्यादा ट्वीट्स भी किए थे कि इंशाल्लाह जो हम रोज़ा है वो तो नए पाकिस्तान में ज़रूर रखेंगे, लेकिन जो इफ्तार होगी हमारी वो हमारे पुराने पाकिस्तान में ही ज़रूर होगी। और उन्होंने ऐसी काफ़ी ज़्यादा तनकीद आमेज़ जो हैं वो ट्वीट्स की थी, लेकिन जो इफ्तार से पहले उनके साथ हो चुका था, मेरा नहीं ख्याल कि उनको इफ्तारी करना भी याद रही होगी कि रोज़ा है तो इफ्तारी कर लेते हैं, क्योंकि उनके साथ काफ़ी बुरी हुई है। जो इमरान खान साहब है वो माइंड गेम्स खेलने के माहिर वाकई ही निकले हैं और वो एक गेम चेंजर निकले हैं कि उन्होंने लास्ट मोमेंट पे ऐसा छक्का मारा है कि अपोजिशन अभी तक हक्की बक्की है और उन्हें कुछ भी नहीं समझ आ रहा कि वो क्या कर रहे हैं। लेकिन वो ब्लंटली स्टेटमेंट्स पे स्टेटमेंट्स पास किए जा रहे हैं। बिलावल भुट्टो ज़रदारी भी और शहबाज शरीफ भी और इवन जो मौलाना फजलुर रहमान है वो भी जिसके मुंह में जो भी आ रहा है वो बोलता जा रहा है और वो कह रहा है कि ये जो फैसला हुआ है ये गैर आइनी है और हम इमरान खान साहब को अब नहीं छोड़ेंगे। पहले शायद हम इनकी हुकूमत गिरा कर इनको बख्श देते, लेकिन अब हम इन्हें नहीं बख्शेंगे, क्योंकि उन्होंने 200 लोगों को बुलाकर तजलील की है और उसके अलावा उन्होंने जो पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन है उसकी बेहुरमती करते हुए जो फैसला है वो किया है और ये बिल्कुल भी काबिल बर्दाश्त नहीं है। लेकिन इसमें हैरान कुन बात एक यही है कि जब इमरान खान साहब का दौरा हुकूमत चल रहा था तो अपोजिशन बार बार एक ही बात करती हुई नजर आ रही थी कि अभी अगर इलेक्शंस हो जाएं तो हम ही क्लीन स्वीप करेंगे और जो इमरान खान साहब है वो अपनी अक्सरियत खो चुके हैं और वो दोबारा इस कुर्सी पर नहीं बैठ सकेंगे। वो एक धांधली के जरिए इस कुर्सी पर बैठे हैं, किसी की मुआवनत या किसी की सपोर्ट के बायस वो यहाँ पर बैठे हैं और आइंदा उन्हें नहीं सपोर्ट किया जाएगा तो वो इस कुर्सी पर नहीं बैठ सकेंगे। लेकिन अब जब बात इलेक्शंस पर आई है तो अपोजिशन जो है वो शायद रद्द अमल उनका बदलता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि अगर इमरान खान साहब की अक्सरियत खो चुकी है अवाम में तो
تو الیکشنز تو سب سے بیسٹ چیز ہے کہ آپ آئیں, آپ لڑیں اور جو آپ جیت جائیں گے اور آپ کی یہ جو کرسی ہے یہ آپ کی ہو جائے گی اور آپ اقتدار میں آ جائیں گے. لیکن وہ شاید اس بات سے کتراتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کیونکہ شاید انہیں بھی پتا ہے کہ جو عمران خان صاحب ہیں ان کی اکثریت نہیں کم ہوئی, کیونکہ ریسنٹلی انہیں KPK میں بری طرح سے ہرایا گیا ہے. وہ شاید اس بات کو سمجھ گئے ہیں کہ عوام بھی کس کو اپنا وزیر اعظم رکھنا چاہتی ہے اور کس کو نہیں, اور شاید عوام بھی ڈر گئی تھی کیونکہ انہوں نے بھی, اپوزیشن والوں نے جب کہنا شروع کر دیا کہ انشاءاللہ ہم ہی اقتدار میں آنے والے ہیں اور عمران خان صاحب کی جو حکومت ہے وہ گر جائے گی, تو اس اجلاس سے پہلے ہی اپوزیشن کو بری طرح سے شکست ہو چکی ہے KPK میں, کیونکہ عوام انہیں نہیں دیکھنا چاہتی. یہ ایک سائن ضرور ہو سکتا ہے عوام کی طرف سے کہ عوام ابھی بھی عمران خان صاحب کے ساتھ ہی کھڑی ہے, اور عمران خان صاحب نے جو یہ ڈیسیجن لیا ہے اسمبلیز توڑنے کا اور اس کے بعد دوبارہ الیکشنز کی عوام کو جو تیاری کرنے کا کہا ہے اس کو بھی غیر آئینی قرار دیا جا رہا ہے کہ وہ ایسا نہیں کر سکتے کہ جب ان کے خلاف تحریک عدم اعتماد دائر ہو چکی ہوئی تھی تو اس کے بعد جب ان کی حکومت چھوٹ چکی ہے تو وہ یہ فیصلہ نہیں کر سکتے کہ جو اسمبلیز ہیں وہ توڑ دی جائیں. لیکن اب تو یہ فیصلہ ہو چکا ہے, تو لیٹس سی. ابھی جب سپریم کورٹ کے پہلے تو رجسٹرار نے یہی کہا تھا کہ جو پارلیمنٹ کا فیصلہ ہے وہ سپریم کورٹ تک نہیں آ سکتا, اس کو ہم چیلنج نہیں کر سکتے, اس کو ہم جج نہیں کر سکتے. لیکن ابھی جو ہے وہ 3 رکنی جو کمیٹی جو بیٹھی ہے, لارجر بینچ جو بیٹھا ہے, وہ مزید اس پر سماعت کریں گے اور شاید بہترین کوئی فیصلے نکلیں. لیکن آئی تھنک سو کہ جو اپوزیشن ہے اس کو بھی اب اپنے الیکشنز کی تیاری کرنی چاہیے کہ اجلاس میں جو ہونا تھا وہ تو ہو گیا, جو آپ کے ساتھ ہونا تھا وہ تو ہو گیا, لیکن اب اگر عوام آپ کے ساتھ ہے تو اس سے بہترین بات تو کوئی ہے ہی نہیں کہ جو عمران خان صاحب ہے انہوں نے آپ کو کھلی اجازت دے دیا, کھلا چیلنج دے دیا بلکہ, کہ اگر آپ کہتے ہیں کہ الیکشنز ہوتے تو ہم کلین سویپ کرتے, تو اب الیکشنز ہیں آپ کلین سویپ کریں. لیکن جو اپوزیشن ہے وہ فی الحال اس کو کچھ ماننے کے تیار میں نہیں لگ رہی, کیونکہ وہ KPK کی ہار سے کافی زیادہ ڈس ہارٹیڈ ہیں, اور جو ان کے ساتھ سیٹرڈے کو ہو گیا اجلاس میں اس کے بعد تو شاید وہ کچھ زیادہ ہی ہکے بکے ہو کر رہ گئے ہیں. اور اس پر جو فواد چودھری ہیں انہوں نے بھی ریسنٹلی یہ کامنٹ, ایک ٹویٹ پاس کیا اور انہوں نے کہا ہے کہ کیونکہ شہباز شریف ریسنٹلی اپنی جو پیشی تھی اس میں پیش نہیں ہوئے, ضمانت کی پیشی میں وہ پیش نہیں ہوئے, تو فواد چودھری صاحب نے یہی کہا ہے کہ اپوزیشن میں جو شہباز شریف ہیں ان کو سب سے پہلے اپنی جو پیشی ہے وہاں پر پیش ہونا چاہیے, نہ کہ اسلام آباد میں مٹر گشتی کرتے ہوئے نظر آنا چاہیے. جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ چیز ہے وہ آپ کر نہیں رہے ہیں, اور 172 لوگوں کو آپ اکٹھے کر کے تو حکومت گرانے کی باتیں کرتے ہیں. جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے پہلے وہ کریں, اسلام آباد میں مٹر گشتی کرتے ہوئے بالکل نہ نظر آئیں. لیکن جو اپوزیشن ہے وہ فی الحال ایک اور پڑاؤ کی طرف جا رہی ہے کہ وہ اس سب کو غیر آئینی جو ہے وہ قرار دے گی, اور ایون یہ پروف کرے گی کہ غیر آئینی ہے. ایون کہ ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ جو خط کی وجہ سے یہ سب کچھ ہوا ہے تو وہ جو خط ہے وہ بھی جعلی ہے, وہ بھی عمران خان صاحب نے خود لکھوایا ہے, وہ بالکل بھی ٹھیک نہیں ہے. اور یہ جو عالمی سازشیں قرار دی جا رہی ہیں وہ ایسا بالکل بھی نہیں ہے, کوئی عالمی ایجنڈا نہیں تھا. اور یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے یہ عمران خان صاحب کی وجہ سے ہی ہو رہا ہے کہ انہوں نے عوام میں جو اپنی اکثریت ہے وہ کھو دی ہے, اور اس کے بعد جو انہوں نے جتنی مہنگائی کی ہے, تو ہم نہیں چاہتے کہ عمران خان صاحب اس کرسی پر بیٹھے کیونکہ یہ اس کے قابل نہیں ہے. وہیں اگر ہم عمران خان صاحب کی بات کریں تو وہ کافی مطمئن نظر آ رہے ہیں, کیونکہ وہ فائنلی وہ جو چاہتے تھے وہی ہوا ہے کہ انہوں نے تحریک عدم اعتماد کو ایک بار زوردار جھٹکا تو ضرور دیا ہے کہ جب 200 لوگ آپ کے اگینسٹ بیٹھے ہوئے ہیں کہ ہم ووٹنگ کریں گے اور انہیں ووٹنگ کا بھی حق نہیں ملا, تو ظاہر ہے انہوں نے تو پریشان ہونا ہی تھا. لیکن عمران خان صاحب نے انہیں الیکشنز کا چیلنج دیا ہے, اور اس کے بعد انہوں نے کافی زیادہ ٹویٹس بھی کی ہیں. جو ریسنٹ ٹویٹس ہیں عمران خان صاحب کی ان میں یہی ہے کہ جو ہیش ٹیگ ہے وہ کافی ٹرینڈ کر رہا ہے, اور ان کا جو ہیش ٹیگ ہے وہ یہی ہے کہ وائی اسکیئرڈ آف الیکشنز. اور انہوں نے یہی بات کی ہے کہ آپ ہی چاہتے تھے کہ الیکشنز ہوں تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے, تو اب الیکشنز آ رہے ہیں تو آپ اس میں بھی راضی نہیں ہیں. تو آخرکار آپ چاہتے کیا ہیں, کہ آخر کیا ہونا چاہیے, آپ کو اٹھا کے کرسی پر خود بٹھا دوں کہ آپ وزیر اعظم بن گئے ہیں. تو جو الیکشنز ہیں وہ آ چکے ہیں, ان کی تیاریاں کرنا شروع کریں اور الیکشنز لڑیں اور جیت جائیں. لیکن اپوزیشن جو ہے وہ فی الحال اس موڈ میں ذرا نظر نہیں آ رہی. وہ سب سے پہلے تو اپنی اس بے عزتی کا بدلہ لینا چاہتے ہیں عمران خان صاحب سے, اور جو یہ غیر آئینی ہے یا نہیں ہے اس پہ تھوڑی سی ڈبیٹ کرنا چاہتے ہیں کہ آخرکار یہ کیا ہوا ہے ہمارے ساتھ. جو 3 رکنی لارجر بینچ ہے وہ اس بارے میں کیا فیصلہ کریں گے وہ تو ابھی ریسنٹلی پتہ چل ہی جائے گا. لیکن تب تک 15 دن تک آلموسٹ جو ہے وہ وزیر اعظم عمران خان صاحب ہی رہیں گے. جب تک کوئی کیئر ٹیکر گورنمنٹ نہیں آ جاتی تب تک عمران خان صاحب ہی سنبھالیں گے. اور اسمبلیز تو ٹوٹ چکی ہیں, لیکن اپنے ساتھ ساتھ ان کو جس کی بھی ضرورت پڑے گی وہ اس کو اپنے ساتھ رکھ سکتے ہیں, اور وہ 15-20 دن کے لیے ان کے ساتھ کام ضرور کر سکتے ہیں.
डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी के अगेंस्ट जो दरख्वास्त दायर की गई थी कि इन्हें कलअदम कर देना चाहिए कि इन्होंने गैर आइनी काम किया है, तो वो तो हो चुकी है मुस्तरद, लेकिन उसके अलावा जो दूसरी बातों का क्या फैसला होता है वो अभी ज़रा बाकी है। और लेट्स सी कि क्या होता है, क्योंकि इमरान खान साहब तो अपने सारे कार्ड्स जो हैं वो खेल चुके हैं और अभी पता नहीं और कितने उनके पास कार्ड्स हैं, क्योंकि वो अपने आप को माइंड गेम्स का बादशाह तो रिसेंटली प्रूव कर ही चुके हैं। तो अब अपोजिशन को भी समझ लेना चाहिए कि जो इमरान खान साहब हैं वो सियासत करना शुरू हो चुके हैं। पहले शायद वो सियासत नहीं कर रहे थे, लेकिन अब भी उन्हें भी समझ आ चुकी है कि पाकिस्तान में अगर रहना है तो सियासत तो लाजमी है, और उन्होंने भी ऐसी सियासत करना शुरू कर दी है कि अपोजिशन शायद इनका मुकाबला नहीं कर सकती। लेकिन लेट्स होप फॉर द बेस्ट कि क्या होता है और क्या नहीं। आपके ख्याल से ये जो फैसले हैं ये गैर आइनी थे या नहीं थे, हमें कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।